बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। बिल आखिर इलेक्शन कमीशन का रद्द-ए-अमल आया जी, लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से। ना सिर्फ रद्द-ए-अमल आया बल्कि रिटन फॉर्म में दिया जी उन्होंने। और चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को जमा कराया। और पीटीआई की अपील थी जी सुप्रीम कोर्ट में कि हमें इलेक्शन कमीशन लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दे रहा। और फिर वो आरओज़ का सारा मामला भी, वो तमाम चीज़ें भी सामने थीं। और जलसे करने की इजाज़त भी नहीं थी, कॉर्नर मीटिंग करने की भी इजाज़त नहीं थी। इवन बहुत सी ऐसी चीज़ें जो अब ओपन है बिल्कुल। तो काजी साहब के पास वो दरख्वास्त है, तो वो केस भी चला। और केस चला तो उसके बाद काजी साहब ने नोटिस भी जारी किए आईजी पंजाब को। वो वीडियो शीडियोस को चली ना, वो समझ में भी आई ये कौन लोग हैं जिनको गिरफ़्तार किया करा जा रहा है ना कागजात नामजदगी जमा करवाते हुए, कौन लोग हैं जिनको जमा कराने से पहले गिरफ़्तार किया जा रहा है, फिर उसके बाद तस्दीक करिंदा और तायद करिंदा को रास्ते से उठाया जा रहा है। सैकड़ों वीडियो भरी पड़ी है ना। तो ये सब चीज़ें पहुंची थी आईजी और चीफ सेक्रेटरी दोनों को उन्होंने नोटिस जारी किए थे। और इलेक्शन कमीशन ने अपना जवाब जमा कराया, क्योंकि चीफ सेक्रेटरी के नीचे सारी ब्यूरोक्रेसी है। जितने भी आरओ हैं उनके टॉप का जो हेड है वो चीफ सेक्रेटरी है। तो आरओ जो करें वो चीफ सेक्रेटरी, ब्यूरोक्रेसी उसके अंदर इन्वॉल्व है। तो चीफ सेक्रेटरी इज़ अंडर कमांड इस्लामाबाद है। तो ऐसे ही होता है। आईजी साहब का भी यही है, जो पुलिस उनको उठा के लेके जा रही कैंडिडेट्स को, तो आईजी साहब को नोटिस नहीं जारी करना तो फिर किसको करना है। तो ये नोटिस जारी हुए और जवाब इलेक्शन कमीशन ने जवाब बड़ा मज़ाक़ा खेज जमा कराया। इलेक्शन कमीशन कहती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी इल्ज़ामात हैं ना लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से, लो सुन लें जी, वो तमाम के तमाम को मुस्तरद करते हैं। इन इल्ज़ामात में कोई सदाकत नहीं है। इलेक्शन कमीशन अपने दादो शुमार देते हुए कहती है, जो बिल्कुल सही कह रही है, कि 76% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नुमाइंदे हैं, कैंडिडेट्स हैं, उनके कागजात नामजदगी मंजूर हुए, 100 में से 76%। और मज़े की बात ये बताऊं, वो ये तो सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई के वकील बताएंगे ना, कि ये आरओ ने 100% मुस्तरद किए थे। ये जो 76% मंजूर हुए हैं, ये हाई कोर्ट के जजेस ने किए हैं, ये ट्रिब्यूनल्स ने किए हैं, आरओज़ ने नहीं किए हैं। तो इलेक्शन कमीशन कम से कम इस पर अपना क्रेडिट डाले। इलेक्शन कमीशन ने आरओज़ के ज़रिए जो काम डालना था वो उन्होंने डाल दिया। वो काम डलावा नाकाम किया है ट्रिब्यूनल्स ने। और मज़े की बात जी, ये मंजूरी भी चीफ जस्टिस के पास इस दरख्वास्त के आने के बाद हुई है। अगर यहाँ लेके ना पहुँचते तो पता नहीं ये कहाँ से क्या कर देते। ठीक है जी। अब पीर के रोज़ समात है, देखें वहाँ और क्या कटी कटा बाहर निकलता है। बहुत सी चीज़ें सामने निकलेंगी। लेट्स सी। थोड़े ताने तिश नहीं देते हैं काजी फ़ाइज़ साहब, मुझे भी तो यही समझ आ रही है। वो पीटीआई को ज़रा चीज़ें सुनाते हैं, स्कोर थोड़ा सेटल करते हैं, मगर बात तो दलाइल के ऊपर ही होनी है ना। यहाँ भी वो कह रहे थे ना, क्यों कहें जी आईजी को नोटिस करें, क्यों दें जी चीफ सेक्रेटरी को नोटिस, भी दिया ना उन्होंने। तो जहाँ ये चीज़ें, मुस्लिम लीग नून का जी हाल सुनाओ आपको। इस वक्त शदीद इख्तलाफात चल रहे हैं मुस्लिम लीग नून में। मैं नाम नहीं बता सकता, लेकिन बहुत क्लोज़ सोर्सेज जो करीब हलकों के अंदर, वो उनका मानना ये है कि टिकटों के मामले में ना बहुत ज़्यादा इस पर रफड़ पड़ा हुआ है। और अच्छा खासा रोहिल असगर साहब का जो हलका है, जी हाँ, वो हलका अयाज सादिक को देना चाह रही है मुस्लिम लीग नून। ठीक है जी, अयाज सादिक साहब को। और अयाज सादिक साहब का जो हलका है वो सीट एडजस्टमेंट की मद में अलीम खान साहब को देने का प्लान है जी। रोहिल असगर साहब खड़े हो गए जी बड़ी महफिल में जी, बड़ी पूरी की पूरी मीटिंग में खड़े हुए हैं। उन्होंने कहा आप अपना शौक़ पूरा कर लें, क़यादत को बोला उन्होंने कहा आप अपना शौक़ पूरा कर लें, मैं अपना हल्का नहीं छोड़ सकता, चाहे जो मर्ज़ी कर लें, मैंने अपना हल्का नहीं छोड़ना। मेरे माँ बाप अबाओ अजदाद का हल्का ही है, मेरे माँ बाप की कब्रें इधर, मैंने इस हल्के में मेहनत की हुई है और मैं इस हल्के को कतई नहीं छोड़ूंगा। आपने जिसको टिकट देनी है दे दें, लेकिन मैं आज़ाद इलेक्शन लड़ूंगा, मैं इधर से ही इलेक्शन लड़ूंगा। मतलब पार्टी छोड़ दूंगा, यही है ना, आज़ाद ऐसे से लड़ूंगा। पार्टी ने टिकट नहीं तो फिर आप पार्टी छोड़ देंगे, यही चीज़ है ना। तो यहाँ तक उन्होंने बोला है। तो इस तरह की कई जगह पे मामला इस वक्त पुट्टान हुए में। तलाल चौधरी का हल्का जारी, वहाँ नवाब वसीर ने बड़ी मदद की थी, पीटीआई के जो मुनरिफ आदमी है, तो उनको शहबाज शरीफ ने ज़ाती हैसियत में वादा किया है। वहाँ तलाल चौधरी की कुर्बानी देने की बात हो रही है। तलाल चौधरी मरियम बीबी साहबा के बहुत क्लोज हैं। तो ये तो सारे पढ़ने, ये नहीं उधर वो उधर जिधर देखें सर। पिंडी में वहाँ चौधरी तनवीर साहब अपने बेटे दानियाल चौधरी और दीगर फैमिली के 5 अफराद की टिकट लेना चाह रहे हैं, और 2 जुम्मों से वो पहुँच भी नहीं रहे। इतनी नाराज़गी चल रही है इस टाइम, क्योंकि जुम्मे को एक फेस्टिविटी होती है जाती उम्र में, तमाम अफराद नवाज शरीफ साहब के साथ बैठ के नमाज़ पढ़ते हैं जुम्मे की, तो वो भी नहीं हो रही। तो जुम्मा भी नहीं पढ़ा उन्होंने।
تو کافی چیزیں ہیں. اور میری خواجہ آصف صاحب سے بات بھی ہوئی تھی پچھلے ہفتے, تو میں نے کہا تھا کیا یہ ہے ایسا ہوگا, کہنے لگا ہاں ایسا ہوگا, یہ ہمیشہ ہوتا ہے. اور کہ پارٹی ٹوٹتی ہے, پھر لوگ وفاداریاں بدلتے ہیں, تو پھر پارٹی کے اندر کے گند نکالنا شروع کرتے ہیں. شاہد خاقان عباسی بھی تو وہی ہیں, دانیال عزیز بھی تو وہی ہیں, مفتاح اسماعیل بھی تو وہی ہیں. تو یہ جن کو نہیں ملیں گی ٹکٹیں اور انہوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں, ان کو کسی پیرا شوٹر کے کا متبادل کر دیں تو پھر تو یہ سب ہوگا. تو بہرحال آج 4 بجے کا امکان ہے جی کہ پاکستان مسلم لیگ نون نا اپنی ٹکٹوں کا اعلان کرے گی. بہت سے لوگوں کی قربانیاں ہوں گی, یہ میں آپ کو بتا دوں, اور یہ ایک بڑا چیلنج ہے مسلم لیگ نون کے لیے, بڑا چیلنج ہوگا. ادھر سینٹ میں جماعت اسلامی نے آپ کو پتہ قرارداد جمع کرا دی ہے الیکشن کو وقت پہ کرانے کے حوالے سے, کیونکہ ایک دن پہلے وہ آزاد سینیٹر, جی ہاں آزاد سینیٹر صاحب نے نا ایک قرارداد الیکشن کو ملتوی کرانے کے حوالے سے دی تھی. تو اس قرارداد پہ تو ایک درخواست آ گئی جی, اور اس درخواست کا متن بڑا زبردست ہے. اور وہ تاخیر والی قرارداد جو تھی اس کے اوپر سپریم کورٹ میں درخواست چلی گئی کہ جس نے یہ قرارداد پیش کی اس کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. آرٹیکل 6 تو نہیں لگ سکتا کیونکہ پارلیمان کی کارروائی عمر عطا بندیال صاحب کہتے ہیں کہ چیلنجیبل نہیں ہے, وہ اس کو آپ نہیں چھیڑ سکتے. اسی لیے تو پھر آپ کو پتہ عمر عطا بندیال صاحب اور ان کی سپریم کورٹ کے اوپر پورے کے پورے سیشن اڑائے گئے ہیں قومی اسمبلی کے, وہ اسی وجہ سے کہ اس کارروائی کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. تو کچھ نہیں ہو سکے گا, لیکن بہرحال المشہور کام تو ادھر ہو گیا جی. پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلاء کے درمیان جو اختلاف تھا نا, بالآخر وہ حل کر لیا گیا, اور بیرسٹر گوہر صاحب اور شیر افضل مروت صاحب, جی ہاں, انہوں نے مل کے پریس کانفرنس کی. اس میں پاکستان تحریک انصاف کے نامزد چیئرمین بیرسٹر گوہر کی رٹ کو انٹیکٹ کیا گیا, اس کو اسٹیبلش کیا گیا اس پریس کانفرنس کے اندر, اور وہ چیلنج اس طریقے سے کیا گیا ہے اور اعادہ کیا گیا اس پریس کانفرنس میں. شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ وہ چیئرمین کی جو رائے ہے یعنی بیرسٹر گوہر صاحب کی وہی حتمی رائے ہے, قاضی فائز صاحب پر ہم عدم اعتماد نہیں کر رہے, جو چیئرمین کہہ رہے ہیں وہی حتمی ہے. یعنی میں جو کر رہا تھا وہ بکواس تھی, مطلب چہ مگویاں ختم کی گئی ہیں اور ریومرز ختم کی گئی ہے. اور میرا خیال ہے وقت کی ضرورت بھی ہے. اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ہے نا وہ کسی قسم کا اختلاف افورڈ نہیں کر سکتی اس وقت, نہیں تو کوئی پریس کانفرنس کروا دے گا. ہاں بیرسٹر گوہر صاحب نے یہ ضرور کہا ہے کہ 2 دن کے اندر اندر ہم ٹکٹوں کا اعلان کر دیں گے. یہ بیرسٹر گوہر صاحب کے الفاظ ہیں. 2 دن کے اندر اندر سے مراد سنڈے منڈے ٹیوزڈے کو, منڈے کو یہ درخواست سپریم کورٹ میں ہوگی. تو دیکھیں وہاں کیا ہوتا ہے. ہاں اتنا ضرور ہے, بیرسٹر گوہر صاحب نے یہ بھی کہا ہے, انہوں نے کہا ہم ٹکٹوں کو جاری کر دیں گے. 9 مئی پر آپ کو پتہ ہے ایک 10 منٹ کی ڈاکومنٹری بنی ہوئی ہے, اس ڈاکومنٹری جاری کی گئی ہے. تو بیرسٹر گوہر صاحب نے بینگ اے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف یہ مطالبہ کیا ہے کہ 9 مئی پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے مطالبہ کیا ہے کہ پلیز 9 مئی کے واقعات پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب جوڈیشل انکوائری کھڑی کرتے ہیں, اس کو تشکیل دے دیں. تو پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے کہ ہاتھ کنگن کو آرسی کیا, ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے, کوئی شک شبہ نہیں ہے اپنے پاکستانی ہونے پر, فوج سے محبت کرنے پر. ہم نے ایسا کوئی کام نہیں کیا. اگر کوئی ہے اس کو قرار واقعی سزا دی جائے, اور اس سلسلے میں ہم سپریم کورٹ کے جوڈیشل جو کمیشن ہے اس پہ یقین رکھتے ہیں. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے مطالبہ کیا. تو آنے والے دنوں میں میرا خیال ہے ایک اور درخواست سپریم کورٹ میں اس حوالے سے ضرور چلے جائے گی. ہاں پاکستان تحریک انصاف آج اپنے منشور کا اعلان کرنے لگی ہے جی, اور آج کرے گی جی. اور آن لائن ورچوئل منشور, پہلے بھی جلسہ ورچوئل کر کے کمال کر دی تھی جب نیٹ ہی بند ہو گئے تھے. وہ اب کیا کریں, وہ شارک آ جاتی ہے نا, اس کو پتہ ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی کا جلسہ ہے تو وہ شارک آ کے کاٹ دیتی ہے. تو وہ ورچوئل منشور کا پیش کرنا اور اسی ورچوئل جلسے کی طرح, اور فنڈ ریزنگ بھی کریں گے کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو فنڈز کی کمی کا بھی سامنا ہے. تو آج سنڈے ہے, لیٹس سی, کافی ہیپننگ اس دن رہے گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.